औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर और मौजूद हजरात सारे मौजूद हैं, मेरे लिए स्टेज पे बैठे हुए और सामने बैठे हुए, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आज जबरी मैरिज और जबरी मज़हब तब्दीली की वजह से जो सेमिनार हुआ है, उसमें जबरी तब्दीली की तारीफ़ इस तरह की जाती है कि जब मजहबी तब्दीली को यकीनी बनाने के लिए धमकियां या जिस्मानी, जज्बाती या नफ्सियाती तशद्दुद का इस्तेमाल किया जाता है। अक़लियतों में बलख़ुसूस हिंदू लड़कियों की जबरी तब्दीली मज़हब के मामले को मीडिया में कई बार उजागर किया गया है। उससे कम्युनिटी में ख़ास तौर पर अक़लियतों में इंतहाई अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा होता है। इस्लाम अमन का मज़हब है और इंसानी ज़िंदगी के हर गोशे जारी के हवाले से मुकम्मल रहनुमाई फराहम करता है। इस्लाम जबरी तब्दीली के अमल के हमेशा तरदीद करता है और मज़हब, जिन्स, नस्ल, ज़बान वगैरह की तफरीक के बग़ैर हर इंसान की मजहबी, समाजी, सकाफ़ती उसूलों और इक़दार की ज़मानत फराहम करता है और उनके माल, इमलाक, मजहबी मकामात और उनके हिफाजत फराहम करता है। उनकी इज़्ज़त फ़तह मक्का के बाद हुज़ूर अकरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को मुसलमान होने पर मजबूर नहीं किया। मुख्तलिफ केस रिपोर्ट होते हैं जबकि लड़कियां मौजूद अदालतों के सामने 164 करती हैं, मजिस्ट्रेट के सामने वो करती हैं और अपनी पसंद की शख्स से शादी करने के लिए अपने घर से भाग जाती हैं। उस पर नाराज़ होकर लड़कियों, ख़वातीन के रिश्तेदार FIR दर्ज करवाते हैं, जो कि मुबीना अगवाकार के बयान के पेश नज़र ज़्यादातर कैंसिल क्लास के तहत ख़त्म कर दी जाती हैं। यही मामला हिंदू बरादरी के ख़वातीन का भी है। जब उनमें से कोई अपनी मर्ज़ी से अपना मज़हब तब्दील कर लेती है और किसी मुसलमान मर्द से शादी कर लेती है, तो उस हवाले से ख़ातून के लवाकिन उस मामले को ज़बरदस्ती तब्दीली मज़हब करार देते हैं ताकि कुछ नाजायज़ फ़ायदा उठाया जा सके। 95% से ज़्यादा शादियों में मुतल्लिक़ा अफराद शरीक हयात एक ही अक़ीदे मज़हब से होते हैं, जबकि बाज़ गैर मामूली मामलात में मसाइल इस वक्त पेश आते हैं जब उस तरह की शादी मुख्तलिफ मज़ाहब के अफराद के दरमियान होती है। ये बैनुल मज़ाहब जोड़े अपने मजहबी इख्तिलाफ़ात की अमली मज़मरात के बारे में सोचे बगैर शादी कर लेते हैं। भागने के मामलात में लड़कियों की अक्सरियत मुसलमान होती है, लेकिन कुछ मामलात में हिंदू लड़कियां भी अपने घरों से भाग जाती हैं। यह मामला मीडिया में उस वक्त नुमायाँ हो जाता है जब एक हिंदू लड़की ने एक मुसलमान मर्द से शादी कर ली। ऐसे हालात में मजहबी मजबूरियों की वजह से शादी उसी वक्त मुमकिन है जब खातून अपना मज़हब तब्दील कर ले। इसलिए हिंदू लड़कियों और मुसलमान मर्दों के दरमियान इस किस्म की शादियां ज़बरदस्ती तब्दीली के रुझान की बड़ी वजह बनती हैं। तकरीबन हर सूरत में मुबीना अगवाकार को बाजियाब करके मौजूद अदालत में पेश किया जाता है, जहां वो अपना मज़हब तब्दील करने के बाद अपनी मर्ज़ी से मुसलमान मर्द से शादी के हवाले से अपने बयानात कलमबंद करती हैं। इस दौरान अक़लियतों के अफराद हमदर्दी हासिल करने के लिए इस मामले को ज़बरदस्ती तब्दीली का नाम देते हैं और आम लोगों की तवज्जो मबजूल कराने के लिए उस मामले को सोशल, प्रिंट मीडिया, साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी उजागर किया जाता है। पिछले 7 सालों के दौरान 2017 से दर्ज किए गए बाला मुकदमात के मुशाहिदे से ये बात सामने आती है कि ज़बरदस्ती तब्दीली के केसेस के तौर पर हाईलाइट किए गए ज़्यादातर केसेस को मीडिया समेत दीगर अनासरों ने गलत तरीके से पेश किया है। दर हकीकत ये गैर मुस्लिम लड़कियों की अपनी पसंद के मर्दों के साथ जानबूझकर शादी करने के वाक़यात थे,
جس میں انہوں نے اپنا مذہب تبدیل کر لیا تھا۔ میڈیا ہائپ اور غلط رپورٹنگ اس قسم کی شادیوں کو سنسنی خیز بناتی ہے اور پہلے سے تصور شدہ تصورات کو اصل حقائق کے ساتھ ملا دیتی ہے۔ ابھی میں اس موقع پہ آپ کو تھوڑا یہ بھی بتاؤں گا کہ ہمارے ڈسٹرکٹ میں 2017 سے لے کر ابھی تک 2023 تک جو ہے 22 کیس جو ہے ایسے ہندو لڑکیوں کے جو ہوئے ہیں۔ یہ 2012 میں ایک کیس ہوا تھا رینکل کماری کا، اور دوسرا کیس 2017 میں ہمارا ریحانہ، لکشمی اور کرشما کا ہوا تھا۔ 2018 میں 3 کیسز ہوئے تھے، پوجا کماری، سنگیتا، مٹھی، اور 2019 میں 7 کیس ہوئے تھے، پوجا، رینا اینڈ روینہ، مونیکا، پنکی، سائما، مہک، پوجا، اور 2020 میں ہوا تھا سمرن، کویتا، اور 2021 میں مسکان، شبانہ، اروشی، آرتی، اور 2022 میں رابعہ، اور ایک کیس ابھی پینڈنگ ہے فرزانہ کا، وہ ابھی برآمد نہیں ہوئی ہے۔ یہ جو سارے کیسز ہوئے ہیں ان ساروں میں ہم نے پولیس کے ایفرٹس کر کے ہم نے ان کو برآمد کیا، برآمد کر کے ہم نے ان کو عدالت میں پیش کیا۔ عدالت میں انہوں نے ماجسٹریٹ کے سامنے جو اسٹیٹمنٹ دیتی ہے اس کی بنیاد پہ ہمارے پاکستان میں لا بنا ہوا ہے، قانون بنا ہوا ہے کہ جو بھی وکٹم ہوتی ہے یا اغوا جس کو کیا جاتا ہے اسے عدالت میں اس کے والدین کو بھی ملاتے ہیں، اس کے بعد اس کی اسٹیٹمنٹ لیتے ہیں۔ اس کے اسٹیٹمنٹ کے بنیاد پہ وہ جج اپنی ججمنٹ دیتا ہے کہ یہ کہاں جائے گی، یہ اپنے پیرنٹس کے پاس جائے گی یا یہ اپنے شوہر کے پاس جائے گی۔ تو ہم اس کے پابند ہوتے ہیں، پولیس والے، ہم پولیس جو کیس داخل کرتے ہیں تو ہم پابند ہوتے ہیں کہ عدالت ہمیں جو حکم دے گی، جہاں اس کو حکم دے گی ہم اس کو پیرنٹس کے ساتھ کہے گی تو اس کو۔ اکثر یہ جو ہندو لڑکیوں کے کیسز ہوئے ہیں ان میں اکثر جو ہے یہ کیسز جو سی کلاس ہوئے، اور باقی رہی بات ان کی جو آپ کہتے ہیں کہ یہ صرف ہندو لڑکیاں بھاگتی ہیں، ایسا کچھ مسئلہ نہیں ہے۔ ہمارے مسلمانوں میں بھی جو ہے ہمارے اعداد شمار کے یہ 2017 سے 422 لڑکیاں مسلمانوں کی بھاگی ہیں، اور ہندو ٹو ہندو 12، اور ہندو ٹو مسلم جو یہ لڑکیاں بھاگی ہیں یہ 22، کل ملا کے 456 لڑکیاں بھاگی ہیں۔ ابھی اس میں اپنی مرضی سے مطلب ہمارے پاس جو ایف آئی آر میں درج ہوتا ہے نا اس میں یہ لفظ رکھتے ہیں کہ بھائی وہ اس کو اغوا کر کے لے گئے، اور یہ اس میں سیکشن جو ہے ہمارا کاؤنٹ ہوتا ہے، جو اغوا کا سیکشن ہوتا ہے۔ پھر جب وہ ادھر اسٹیٹمنٹ دیتی ہیں تو اس میں جو ہے ہمیں جج صاحب جہاں کہتا ہے ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں ادھر۔ جیسے اس نے کہا کہ بھائی یہ کم عمر ہے، اس کو ادھر دارالامان میں پیش کرو، تو ابھی دارالامان میں تو ہماری جو مسلمان لڑکیاں بھی جاتی ہیں وہ بھی دارالامان میں ہیں، تو ہندو بھی جاتی ہیں۔ تو اگر آپ کہتے ہیں کہ ہندو لڑکی کے ساتھ ادھر سلوک اچھا نہیں ہوتا ہے، ماں باپ کو نہیں ملنے دیتے، تو ہماری ادھر مسلمان لڑکیاں بھی ہوتی ہیں، جو قانون ہوتا ہے اس کا دارالامان کا، اس قانون کے مطابق وہ ان کو ملاتے ہیں، ان کا ایک شیڈول ہوتا ہے۔ اس میں اگر کسی کو اعتراض ہے تو قانون سازی کریں اور ان کے ساتھ سہولت پیدا کریں، اور جو سیکشن ہے ہمارے ان کے حساب سے بھی کوئی قانون سازی بنائے۔ ابھی جج صاحب بھی جو فیصلے کرتے ہیں تو وہ بھی قانون کو مد نظر رکھ کے کرتے ہیں، اور ہم بھی جو ڈسپوز آف کرتے ہیں وہ قانون کے مد نظر رکھ کے کرتے ہیں۔ اگر اس میں آپ کو کوئی سوال ہے تو ہمیں بتائیں، مہربانی۔